माननीय कर्नल साहब को नमस्ते। नमस्ते नमस्ते पंडित जी। नमस्ते। बहुत बहुत धन्यवाद आपको। धर्म प्रेमी सज्जनों, आज मैं आप लोगों को एक विषय बताया था कि आजकल पढ़े लिखे तबके के युवा इस्लाम को किस तरीके से अलविदा कह रहे हैं और कुरान पर, अल्लाह पर, रसूल पर किस तरीके से सवाल उठा रहे हैं। आज मैं आप लोगों को ऐसे ही एक युवा से उनकी रिकॉर्डिंग को सुनाना चाहूँगा, जिन्होंने अपनी रिकॉर्डिंग में यह बताया कि कुरान पर कौन कौन सा सवाल इन्होंने खड़ा किया है। तो उन्हीं सवालों को आज मैं उन्हीं के जुबानी सुनाऊंगा। इस्लाम जगत का विद्वान से उनकी वार्ता हो रही है। इस्लाम जगत के विद्वान उनकी जिज्ञासा को शांत नहीं कर पा रहे हैं। मैं जब पहले इस्लाम को छोड़ा तो इस्लाम पर मेरे भी सवाल उठाए हुए थे। मैंने लिखित सवाल किया था इन लोगों को, क्या फरमाते हैं उलमा दीन मसला ज़ैल के बारे में। यानी नीचे मैं दिया सवाल और ऊपर लिखा उनजुरिला मा क़ाला वला तंजुरिला मन क़ाला, कि मैं कौन कह रहा हूँ, मुझे ना देखे मैं क्या कह रहा हूँ, उस पर विचार करें। तो मैं सवाल किया और मुझे टरका दिया कि आप मुर्तिद हो चुके हैं। किसी ने लिखा आप ईमान से हाथ धो बैठे हैं। किसी ने लिखा आप बेदीन हो चुके हैं, अपने बाल बच्चों को भी आपने बेदीन बनाया, आदि आदि। इस तरीके से सवाल मेरा जो था, उन सवालों का जवाब नहीं दिया। तो आइए पहले मैं वह वीडियो आप लोगों के सामने प्रस्तुत कर रहा हूं। अवैस इकबाल का क्या सवाल है, जरा इनको सुनते हैं। मेरे दूसरे मेहमान, उन्होंने भी दीन को पढ़ा, समझा, कुरान का मुताला किया और इस नतीजे पर पहुंचे कि कुरान अल्लाह की किताब नहीं है। वो इस नतीजे पर पहुंचे कि तमाम मज़ाहिब मैन मेड है। अगरचे दीन के आलिम है क्योंकि उन्होंने दीन पढ़ रखा है। तो मेरे पहले मेहमान जो कि जिन्होंने तौहीद का परचम बुलंद किया, उनका नाम है जनाब डॉक्टर खालिद ज़हीर साहब। और मेरे दूसरे मेहमान मशहूर मीडिया पर्सन जनाब अवैस इकबाल साहब। मैं दोनों मेहमानों को खुश आमदीद कहता हूँ और सबसे पहले जनाब डॉक्टर खालिद ज़हीर साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो चंद कलिमात कहें। जी डॉक्टर साहब। तो मेरे पहले मेहमान जो कि जिन्होंने तौहीद का परचम बुलंद किया, उनका नाम है जनाब डॉक्टर खालिद ज़हीर साहब। और मेरे दूसरे मेहमान मशहूर मीडिया पर्सन जनाब अवैस इकबाल साहब। मैं दोनों मेहमानों को खुश आमदीद कहता हूँ और सबसे पहले जनाब डॉक्टर खालिद ज़हीर साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो चंद कलिमात कहें। जी डॉक्टर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुझे तवक्को और उम्मीद तो ये थी कि आगाज अवैस साहब करेंगे, लेकिन अवैस इकबाल साहब का कहना यह है कि मैं बात का आगाज करूं, क्योंकि तौहीद को मानने का दावा तो हमारा है। देखिए, गुजारिश ये है कि कुरान मजीद हमको ये दावत देता है कि हम अपनी अक्ल को इस्तेमाल करें और अल्लाह की दी हुई फितरत और अक्ल की रोशनी में हम इस दुनिया में जो कुछ। मैं पहले डॉक्टर खालिद इकबाल साहब का जवाब दे देता हूं। इन्होंने कहा कि अल्लाह ने फरमाया है कि हम अपने अक्ल को इस्तेमाल करें। अगर अक्ल को इस्तेमाल करने की बात है
تو سورہ بقر کے آیت نمبر 2 میں بتایا گیا ہے ذالکل کتاب لا ریب فیہ، یہ پستک ہے جس میں کوئی سندے نہیں، پرہیزگاروں کے لیے سربتھا مارگ درشن ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، اگر آپ عقل لگانا چاہتے ہیں، عقل کی بات آپ نے کہی ڈاکٹر خالد صاحب، لیکن یہاں تو عقل لگانے کے لیے اللہ نے منع کیا ہے۔ قرآن کھولتے ہی سورہ بقر میں دوسری آیت میں اللہ نے بتا دیا یہ کتاب کوئی سندے کے لیے گنجائش نہیں ہے۔ اور حدیث میں بھی آیا ہے کل ما جاء بہ الرسول من عند اللہ، رسول نے جو بتلایا اللہ کی طرف سے بغیر چھان بین کیے ہوئے اس کو مان لینا۔ تو جب بغیر چھان بین کیے اس کو مان لینا تو عقل کو کہاں لگائیں گے آپ؟ عقل سے کام لینے کی بات کہاں آپ کو دکھائی دیا؟ یہاں تو عقل پر تالا ڈال دیا۔ آگے سنتے ہیں کیا بول رہے ہیں۔ یہ ہمارے مشاہدات اور تجربات ہیں، ان کی روشنی میں نتائج تک پہنچیں۔ چنانچہ قرآن مجید ہم کو غیب پر ایمان لانے کی دعوت دیتا ہے۔ اب دیکھیے یہاں عقل کی بات کہی پہلے، اور پھر یہ بتا رہے ہیں غیب پر ایمان لانے کی بات کی ہے۔ اور غیب پر ایمان لانے کے لیے یہی سورہ بقر آیت نمبر 4 میں بتایا اللہ نے کہ والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ هم یوقنون، جو اس پر ایمان لاتے ہیں جو تمہاری اور اتارا گیا اور جو تم سے پہلے اتارا گیا، اور آخرت پر وہی لوگ وشواس کرتے ہیں۔ اب یہاں جان کر ماننے کی بات کہاں آئی؟ عقل کی بات کہاں آئی؟ آپ کو وشواس کرنے کے لیے بتایا۔ تو پھر آپ کیسے یہ بتلا رہے ہیں کہ عقل سے کام لینے کی بات آئی؟ عقل پر دخل نہیں کہا جاتا ہے لوکاچار میں۔ جو مسلمان موجود ہیں وہ پیدائشی مسلمان ہیں، لیکن قرآن مجید نے اس میں انہوں نے پیدائشی مسلمان کہا ہے۔ پیدائشی مسلمان ہے، قرآن میں ایک جگہ بتایا ہے کہ مسلمان پیدا ہوئے۔ فَقُمْ وَجْهُكُمُ الَّذِينَ حنیفہ فطرت اللہ التی فطر الناس علیہ لا تبدیل لخلق اللہ ذلك الدین القیم ولکن اکثر الناس لا یعلمون۔ یہ سورہ 30 آیت 30۔ اے نبی، آپ ایکاگر ہو کر اپنے چہرے کو اس دھرم کی اور استھاپت کریں، اس فطرت اور جمے رہیں، اس فطرت پہ جمے رہیں جس پر اللہ نے لوگوں کو پیدا کیا ہے، جس پر اللہ نے لوگوں کو پیدا کیا ہے۔ پڑھے لکھے لوگ یہاں پر قرآن کی آیتوں پر غور کریں گے کہ اللہ نے کیا کہا۔ اللہ نے کہا جس پر اللہ نے لوگوں کو پیدا کیا ہے۔ لوگوں کو پیدا کیا ہے تو لوگ کیول مسلمان ہیں کیا؟ یا دنیا میں اور لوگ بھی ہیں؟ تو لوگوں کو پیدا کیا۔ اللہ کی رچنا میں کوئی بدلاؤ نہیں ہو سکتا۔ اب دیکھیے اللہ کی رچنا میں کوئی بدلاؤ نہیں ہو سکتا، یہی سیدھا دھرم ہے، لیکن ادھکتر لوگ نہیں جانتے۔ پر ایسا نہیں ہے۔ یہاں قرآن میں بدلاؤ ہے۔ اللہ نے خود فرمایا وَإِذَا بَدَّلْنَا آيَاتٍ مَا كَانَ آيَاتٍ وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا يُنَزِّلُ إِنَّمَا أَنْتَ مُفْتَرٍ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ، کہ اللہ تعالی جب جس آیات کو بدلنا چاہتے ہیں بدل دیتے ہیں۔
वैज़ा बद्दलना आयातिम मा काना आयातिम वल्लाहु आलमु बिमा युनज़्ज़िलु इन्नमा अंत मुफ्तरिन बल अक्सरुहुम ला यअलमून। ये बताया है। रही बात कि मुसलमान अगर, और जब हम किसी आयत के स्थान पर कोई आयत बदल कर लाते हैं, सुनिए, गौर से सुनिएगा, अल्लाह ने खुद फरमाया, जब मैं एक आयत के स्थान पर दूसरी आयत बदल कर लाता हूं, और अल्लाह अधिक जानने वाला है, जो वो उतारता है वो वे कहते हैं तू तो गढ़ कर लाने वाला है, बल्कि उनके अधिकतर लोग नहीं जानते। उनको ही कहा, जो ऐसे कहते हैं उनको कहा, तो अधिकतर लोग वो नहीं जानते। तो यहाँ अगर अल्लाह मुसलमान पैदा करते हैं, तो जब मुसलमान घर में कोई बच्चा पैदा हुआ तो उनके कान में अजान क्यों सुनाया गया, तकबीर क्यों सुनाई गई? दाहिना कान में अजान सुनाया जाता है और बायां कान में तकबीर सुनाई जाती है। फिर खतना कराया जाता है, आदि आदि इस्लाम की रीति रिवाज के अनुसार उसको सारा दुनिया में करना पड़ता है। अगर वो मुसलमान पैदा हुआ तो ये सब क्यों कराने पड़ते हैं?